हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 7 नवंबर 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक जिसका टाइटल ट्रम्प 2 है पढ़ेंगे। ट्रम्प 2 का मतलब कि ट्रम्प दूसरी मर्तबा। जैसे कि आप जानते हैं कि ट्रम्प अमेरिका का जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है वो जीत चुका है और दूसरी मर्तबा अमेरिका का सदर बनने जा रहा है। अब हम इसकी तफसील पढ़ते हैं। लेट्स स्टार्ट नाउ। लेकिन एडिटोरियल स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि मैं आपको अमेरिका के सदर के मुंतखब होने का तरीक़ाकार बता दूं, ताकि जब उसके मुतल्लिक कोई टर्मिनोलॉजी आती है तो आपको पहले से मालूम हो या उसके मुतल्लिक आपका पहले से कंसेप्ट क्लियर हो, ताकि इसको समझने में आसानी हो। अमेरिका एक जमहूरी मुल्क है और वहाँ पर सदारती निज़ाम है। 4 साल बाद एक नए सदर का इंतखाब किया जाता है। ये इंतखाब दुनिया के तमाम जमहूरी ममालिक के बरक्स बराह रास्त वोट की बजाय इनडायरेक्ट वोटिंग से किया जाता है। ये इनडायरेक्ट वोटिंग कैसे होती है, अब हम इस स्ट्रक्चर को समझते हैं। सदर या प्रेसिडेंट के इंतखाब के लिए एक इनडायरेक्ट तरीका इस्तेमाल किया जाता है जिसे इलेक्टोरल कॉलेज कहते हैं। इलेक्टोरल कॉलेज से मुराद पढ़ने वाला कॉलेज नहीं, बल्कि वोटिंग का एक तरीका है जिसमें इलेक्टोरल वोट्स प्रेसिडेंट को सेलेक्ट करते हैं। कैसे, अब हम इसे समझते हैं। आप ये बात तो जानते हैं कि अमेरिका की कुल 50 रियासतें हैं। इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स की कुल तादाद 538 है। जो कैंडिडेट 270 इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स ले लेता है या इससे ज़ायद लेता है, वो अमेरिका का सदर चुना जाता है। मिसाल के तौर पर हालिया इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप 277 इलेक्टोरल वोट्स लेकर अमेरिका का सदर मुंतखब हुआ है। इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स 538 वोटों पर मुश्तमिल है। इसको मजीद 2 कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है। एक कैटेगरी सेनेटर्स की है, इनकी तादाद 100 होती है और ये हर रियासत से 2 सेनेटर्स होते हैं। दूसरी कैटेगरी में कांग्रेस के पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं, जिनकी तादाद 438 है। कांग्रेस के जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इनका इंतखाब पॉपुलर वोट्स यानी अवाम के बराह रास्त वोट से किया जाता है। हर रियासत में इनकी तादाद मुख्तलिफ होती है। इनकी तादाद आबादी के रियासत के तनासब से होती है, तो इस लिहाज से तमाम रियासतों के इलेक्टोरल वोट्स यकसा नहीं होते बल्कि मुख्तलिफ होते हैं। मिसाल के तौर पे कैलिफोर्निया की आबादी सबसे ज़्यादा है, तकरीबन 29 मिलियन। तो कैलिफोर्निया के इलेक्टोरल वोट्स की तादाद 55 है, जो कि अमेरिका की किसी भी दूसरी रियासत से ज़्यादा है। किसी भी रियासत के इलेक्टोरल वोट्स की तादाद कम अज़ कम 3 हो सकती है, इससे कम नहीं हो सकती, क्योंकि 2 तो सेनेटर्स होते हैं और कम अज़ कम एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होता है। जैसा कि अमेरिका में 2 पार्टी सिस्टम है। जब कोई पार्टी किसी स्टेट में 50% से ज़ायद वोट हासिल करती है तो उस स्टेट के तमाम इलेक्टोरल वोट्स उस पार्टी को अलाट कर दिए जाते हैं। और बाज़ स्टेट्स ऐसी हैं जिसमें हमेशा एक ही पार्टी जीतती है। मिसाल के तौर पर न्यूयॉर्क और वाशिंगटन से हमेशा द डेमोक्रेटिक जीतती रही है, उनको डेमोक्रेट स्टेट्स भी कहा जाता है। कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जहां से कभी द रिपब्लिकन जीतती है और कभी द डेमोक्रेटिक, तो इन स्टेट्स को स्विंग स्टेट कहा जाता है। ये स्टेट्स फैसला कुन साबित होती हैं, कास्टिंग वोट साबित होती हैं। आई होप यू गॉट इट। लेट्स स्टार्ट नो आवर रीडिंग। कम जनवरी आएगा एंड डोनाल्ड ट्रंप विल मूव बैक इनटू द व्हाइट हाउस, और डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में वापस चला जाएगा। किस लिए? टू बिगिन हिज सेकेंड प्रेसिडेंशियल टर्म, अपना दूसरा सदारती अहद का आगाज करने। Having crossed the barrier of 270 electoral college votes, 270 electoral college votes का बैरियर क्रॉस करके। Having के बाद हमेशा पास्ट पार्टिसिपल आता है और इसका उर्दू में तर्जुमा इस तरह से करते हैं, करके। इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स की आपको उम्मीद है समझ आ चुकी है। नीडेड टू क्लिंच द प्रेसिडेंसी, सदारत जीतने के लिए ज़रूरत होती है। क्लिंच का मतलब होता है जीतना या किसी चीज़ को हासिल करने में कामयाब होना। जनवरी आएगा और डोनाल्ड ट्रंप अपने दूसरे सदारती अहद का आगाज़ करने व्हाइट हाउस में वापस आ जाएगा। 270 इलेक्टोरल कॉलेज वोट्स जो कि सदारत जीतने के लिए ज़रूरी होते हैं की दीवार अबूर करके। अ फ्लड ऑफ कांग्रेचुलेशंस पोरिंग इन, मुबारकों का सैलाब उमड़ आया। पोर इन का मतलब है उमड़ आना। फ्रॉम वर्ल्ड लीडर्स,
دنیا کے رہنماؤں سے انڈیکیٹ اس بات کو ظاہر کرتے ہیں دیٹ گلوبل کیپٹلز آر نو پریپیئرنگ کہ دنیا کی دارالحکومتیں اب تیار ہو رہی ہیں ٹو ڈیل ود ٹرمپ پریزیڈنسی ٹرمپ کی صدارت سے معاملات طے کرنے کے لیے۔ دنیا کے رہنماؤں سے مبارکوں کا سیلاب امڑ آیا جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ دنیا کی دارالحکومتیں اب ٹرمپ صدارت کے ساتھ معاملات طے کرنے کے لیے تیار ہو رہی ہیں۔ Though much of his politics is divisive اگرچہ اس کی سیاست بہت زیادہ تفریقی یا انتہا پسند کی ہے۔ ڈیوائسو کا مطلب ہوتا ہے تفریق، دھڑا بندی کرنے والی۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز انجینئرڈ اے ریمارکیبل ریٹرن ڈونلڈ ٹرمپ نے قابل ذکر واپسی کے لیے منصوبہ بنایا ہے۔ انجینئر کا مطلب منصوبہ بنانا، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ استعمال کرتے ہیں کنٹرائیو، ریمارکیبل قابل ذکر، ٹو دی ٹاپ آف دا امریکن پاور اسٹرکچر امریکی اقتدار کی ساخت میں اوپرلی سطح پر۔ اگرچہ اس کی سیاست تفریق کی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے اوپرلی سطح پر آنے کے لیے ایک قابل ذکر واپسی کا منصوبہ بنایا ہے۔ فیلنی کنوکشنز گھنونی سزائیں، فیلنی کا مطلب گھنونی، کنوکشنز کا مطلب سزائیں، اسیسینیشن اٹیمپٹس قتل کی کوششیں، اینڈ لیک آف کوہیرنٹ پالیسی پرسکرپشنز اور معقول پالیسی کے منصوبوں کی کمی۔ نتھنگ کوڈ اسٹاپ ہم مارچ بیک ٹو دا وائٹ ہاؤس اس کے قافلے کو واپس وائٹ ہاؤس پہنچنے سے کچھ نہ روک سکا۔ گھنونی سزائیں، قتل کی کوششیں اور معقول پالیسی کے منصوبوں کی کمی کے اس کے قافلے کو وائٹ ہاؤس میں واپس آنے سے کوئی نہ روک سکا۔ ڈومیسٹیکلی اندرون ملک، ہائی انفلیشن واز لائکلی دا بگر ٹریگر بلند افراط زر شاید سب سے بڑا سبب تھی۔ ٹریگر کا مطلب کسی کام کے ہونے کا سبب ہونا۔ نو آئی ایم گوئنگ ٹو ریڈ اٹ ایز اے ہول ان انگلش۔ کم جنوری اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ ول موو بیک انٹو دی وائٹ ہاؤس ٹو بگن ہز سیکنڈ پریزیڈینشیل ٹرم having crossed the barrier of 270 electoral college votes needed to clinch the presidency. A flood of congratulations pouring in from world leaders indicating that global capitals are now preparing to deal with the Trump presidency. Though much of his politics is divisive, Donald Trump has engineered a remarkable return to the top of the American power structure. Felony convictions, assassination attempts, and lack of coherent policy prescriptions, nothing could stop his march back to the White House. That prompted Americans to vote for Mr. Trump, جس نے امریکیوں کو ابھارا کہ وہ ٹرمپ کو ووٹ ڈالیں۔ پرمپٹ کا مطلب ابھارنا، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ ہے پرووک۔ اندرون ملک بلند افراط زر شاید سب سے بڑی وجہ تھی جس نے امریکیوں کو ابھارا کہ وہ مسٹر ٹرمپ کو ووٹ ڈالیں۔ دی ڈیموکریٹکس ہیوبرس ڈیموکریٹکس والوں کا غرور۔ ہیوبرس کا مطلب غرور، تکبر۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ، پریزیڈنٹ جو بائیڈن کالنگ ٹرمپ سپورٹرز گاربیج پریزیڈنٹ جو بائیڈن ٹرمپ کے حامیوں کو گاربیج کہتا ہے۔ گاربیج مطلب کوڑا کرکٹ۔ آلسو پلیڈ اے پارٹ ان دیئر ڈیفیٹ اس بات نے بھی ان کی شکست میں ایک کردار ادا کیا۔ دا ڈیموکریٹس کا غرور، مثال کے طور پہ صدر جو بائیڈن ٹرمپ کے حامیوں کو کوڑا کرکٹ کہتا ہے، اس نے ان کی شکست میں ایک اہم کردار ادا کیا۔ ان فیکٹ، اصل میں، دا ڈیموکریٹک پارٹی اینڈ مچ آف دا مین اسٹریم میڈیا ڈیموکریٹک پارٹی اور مقبول عام میڈیا میں سے بہت کچھ۔ مین اسٹریم کا مطلب عام رجحان، مقبول عام۔ پرہیپس فیلڈ شاید ناکام ہو گئے۔ ٹو پراپرلی ایکسپلور دا ریزنز فیولنگ ٹرمپزم مناسب طور پر وجوہات کو تلاش کرنے میں جنہوں نے ٹرمپ پسندیت کو ایندھن دیا۔ اینڈ دا ڈس انچانٹمنٹ آف مینی امیرکنز ود مین اسٹریم پالیٹیشنز اور بہت سے امریکیوں کی مقبول عام سیاست دانوں کے ساتھ مایوسی۔ ڈس انچانٹمنٹ کا مطلب مایوسی، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ ہم استعمال کریں گے ڈس الوژنمنٹ، which helped propel the rise of Mr. Trump as a political entity جس نے مسٹر ٹرمپ کے ابھار کو بطور ایک سیاسی ہستی کے دھکیلنے میں مدد کی۔
پروپل کا مطلب ہوتا ہے کسی خاص ہمت میں دھکیلنا۔ اصل میں ڈیموکریٹک پارٹی اور مقبول عام میڈیا میں سے بہت کچھ شاید ناکام ہوئے ہیں ان وجوہات کو مناسب طور پر تلاش کرنے میں جنہوں نے ٹرمپ پسندیت کو ایندھن دیا۔ بہت سے امریکیوں کی مقبول عام سیاست دانوں کے ساتھ مایوسی، جس نے ٹرمپ کے ابھار کو بطور ایک سیاسی ہستی کے دھکیلنے میں مدد کی۔ آن دا فارن فرنٹ، غیر ملکی محاذ پر، دا بائیڈن ایڈمنسٹریشنز unyielding support for Israel genocidal campaigns، بائیڈن انتظامیہ کی غیر لچکدار اسرائیل کی حمایت نسل کشی کی مہم میں۔ کہاں پر؟ ان occupied Palestine and Lebanon، مقبوضہ فلسطین اور لبنان میں۔ alienated most Arab and Muslim Americans، بہت سے عرب اور مسلمان امریکیوں کو اجنبی کیا۔ alienate کا مطلب اجنبی کرنا یا غیر دوستانہ تعلق ہو جانا۔ many of whom form significant voting blocks in swing states، جن میں سے بہت سو نے اہم ووٹنگ بلاکس بنائے سوئنگ سٹیٹس میں۔ سوئنگ سٹیٹس کے متعلق میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ وہ ریاستیں ہوتی ہیں جہاں سے کوئی بھی پارٹی جیت سکتی ہے۔ غیر ملکی محاذ پر مقبوضہ فلسطین اور لبنان میں اسرائیل کی نسل کشی کی مہموں کے لیے بائیڈن انتظامیہ کی غیر لچکدار حمایت نے بہت سے عرب اور مسلمان امریکیوں کو اجنبی بنایا، جن میں سے بہت سو نے سوئنگ ریاستوں میں اہم ووٹنگ بلاکس بنائے۔ Many amongst these constituencies likely voted for Trump، ان انتخابی حلقوں میں سے بہت سو نے شاید ٹرمپ کو ووٹ ڈالا۔ Not out of any ideological affiliation with the Republicans، ریپبلکنز کے ساتھ کسی طرح کی نظریاتی وابستگی نہ ہوتے ہوئے۔ Who are as pro-Israel if not more than the Democrats، جو ڈیموکریٹکس کی بجائے پرو اسرائیلی ہیں۔ But to punish Mr. Biden and Vice President Kamala Harris، مسٹر بائیڈن اور وائس پریزیڈنٹ کمالا ہیرس کو سزا دینے کے لیے۔ ان انتخابی حلقوں میں بہت سو نے شاید ٹرمپ کو ووٹ ڈالا، ریپبلکنز کے ساتھ کوئی وابستگی نہ ہوتے ہوئے۔ جو ڈیموکریٹکس کی بجائے پرو اسرائیلی ہیں، انہوں نے صرف اس وجہ سے ٹرمپ کو ووٹ ڈالا تاکہ وہ مسٹر بائیڈن اور وائس پریزیڈنٹ کمالا ہیرس کو سزا دے سکیں۔ Now I am going to read it as a whole in English. Domestically, high inflation was likely the biggest trigger that prompted Americans to vote for Mr. Trump. The Democrats' hubris, for example, President Joe Biden calling Trump supporters garbage, also played a part in their defeat. In fact, the Democratic Party and much of the mainstream media have perhaps failed to properly explore the reasons fueling Trumpism and the disenchantment of many Americans with mainstream politicians, which helped propel the rise of Mr. Trump as a political entity. On the foreign front, the Biden administration's unyielding support for Israel's genocidal campaigns in occupied Palestine and Lebanon alienated most Arab and Muslim Americans, many of whom form significant voting blocs in swing states. Many amongst these constituencies likely voted for Trump not out of any ideological affiliation with the Republicans, who are as pro-Israel, if not more, than the Democrats, but to punish Mr. Biden and Vice President Kamala Harris. By جنوری تک the surprise in many quarters، بہت سے حلقوں یا گروہوں میں جو سرپرائز حیرانگی ہے، سرپرائز کا مطلب ہوتا ہے حیرانگی، ایٹ مسٹر ٹرمپس ریٹرن، مسٹر ٹرمپ کی واپسی پر، وڈ ہیو فزلڈ آؤٹ، ختم ہو جائے گا۔ فزل آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی کی کامیابی کا آہستہ آہستہ کم ہونا یا کسی بات کا کم ہو جانا۔ اینڈ ہی ول ہیو ٹو ڈیلیور آن ہز پرومس، اور اس کو اپنا وعدہ پورا کرنا ہوگا۔ وہ کون سا ہے؟ آف میکنگ امریکہ گریٹ اگین، امریکہ کو دوبارہ سے عظیم بنانے کا۔ جنوری تک مسٹر ٹرمپ کی واپسی پر بہت سے حلقوں میں جو تعجب یا حیرانگی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کو اپنا وعدہ پورا کرنا ہوگا امریکہ کو دوبارہ سے عظیم بنانے کا۔ ڈومیسٹیکلی، اندرون ملک، ہی ول نیڈ سالڈ پلانز، اس کو ٹھوس منصوبوں کی ضرورت ہوگی۔ کس بات کے لیے؟ ٹو ریڈیوس انفلیشن، افراط زر کو کم کرنے کے لیے، اینڈ برنگ مینوفیکچرنگ جابس بیک ٹو دا یو ایس میں واپس مینوفیکچرنگ جابس کو لانے کے لیے۔
अंदरूनी मुल्क उसे अफरात ज़र को कम करने के लिए और यूएस में मैन्युफैक्चरिंग जॉब्स को वापस लाने के लिए मजबूत मंसूबों की ज़रूरत होगी। बट टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, लेकिन जहाँ तक बाकी दुनिया की बात है, हिज रियल टेस्ट विल लाई इन एंडिंग द वार्स, उसका हकीकी इम्तिहान जंगों को ख़त्म करने में है। कहाँ पर? इन यूक्रेन एंड द मिडल ईस्ट, यूक्रेन और मशरक़ वस्ता में। जहाँ तक बाकी दुनिया की बात है, उसका असल इम्तिहान यूक्रेन और मशरक़ वस्ता में जंगों को ख़त्म करने में है। मिस्टर ट्रंप हैज़ क्लेम्ड, मिस्टर ट्रंप ने दावा किया है, ही कुड एंड द यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट इन 24 आवर्स, कि वो यूक्रेन की जंग को 24 घंटे में ख़त्म कर सकता है। एंड हैज़ कॉल्ड द यूक्रेन प्रेसिडेंट अ सेल्समैन, और यूक्रेन के सदर को सेल्समैन बोला है। इंडिकेटिंग दैट, जो इस बात की निशानदेही करता है, यूएस डॉलर्स टू केवी कुड वेरी सून ड्राई अप, केवी को जाने वाले यूएस डॉलर जल्द रुक जाएंगे। ड्राई अप का मतलब होता है किसी बुरी आदत को छोड़ना, जैसे कोई शराब पीना छोड़ देता है। एज फॉर इजराइल, जहाँ तक इसराइल की बात है, डोनाल्ड ट्रंप इज एन अनअबैश्ड सपोर्टर ऑफ तल अवीव, डोनाल्ड ट्रंप तल अवीव का एक बेशरम हमायती है। अनअबैश्ड का मतलब बेशरम। एंड द फार राइट इन इजराइल इज जुबिलेंट एट हिज रिटर्न, और इंतहा पसंद ग्रोह इसराइल में उसकी वापसी पर खुशियां मना रहा है। द फार राइट पॉलिटिकल टर्म है और पॉलिटिकल ग्रुप के लिए इस्तेमाल होती है, वो ग्रुप जो मखसूस आइडियालॉजी रखता है, मिसाल के तौर पे नेशनलिज्म, एक्सट्रीमिज्म, एंटी एमिग्रेंट्स एट्सेट्रा वगैरह वगैरह। इट रिमेन्स टू बी सीन, ये तो देखा जाना अभी बाकी है, क्या? हाउ दिस प्रॉमिसेस टू अरब अमेरिकन वोटर्स, उसके अरब अमरीकी वोटरों के साथ जो वादे हैं, टू ब्रिंग पीस टू द मिडल ईस्ट, मशरक़ वस्ता में अमन लाने के, रेकंसल विद हिज ब्लेटेंटली प्रो इजराइल ब्यास, कि वो कैसे अपनी वाज़ह प्रो इसराइली तासब के साथ तस्फिया करेगा। रेकंसल का मतलब तस्फिया करना। मोर ओवर, इसके अलावा, वाल द न्यूकॉन विंग ऑफ ट्रम्प सपोर्टर्स विल कॉल ऑन हिम, कि जबकि उसका न्यूकॉन का मतलब होता है न्यू कदामत पसंद, ट्रंप का जो हमायतियों का विंग है वो उसे रस्मी तौर पर मुतालबा करेगा टू एक्सपैंड अमेरिकाज फॉर ओवर्स वार्स, कि अमेरिका की जो पॉलिसी है हमेशा के लिए जंगें लड़ने की, उसको एक्सपैंड करे, फैलाए। द अमेरिका फर्स्ट फैक्शन विल काउंसिल हिम, अमेरिका का जो फर्स्ट फैक्शन है वो उसको मशवरा देगा, क्या? टू अबंडन फॉरेन कॉन्फ्लिक्ट्स, गैर मुल्की लड़ाइयों को छोड़े, एंड फोकस ऑन द होमलैंड, और अपने वतन पर तवज्जो दे। टाइम विल टेल विच कैंप प्रिवेल्स, वक़्त बताएगा कि कौन सा कैंप राइज होगा। एज फॉर पाकिस्तान, जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, द लास्ट न्यू अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन, आखिरी चंद अमरीकी इंतज़ामियों ने हैव मेंटेन ल्यूक वार्म टाइज विद दिस कंट्री, इस मुल्क के साथ सर्द ताल्लुकात को बरकरार रखा। मेंटेन का मतलब बरकरार रखना, ल्यूक वार्म कहते हैं सर्द से। एंड देयर इज़ लिटल टू सजेस्ट, थोड़ा सा ख्याल पाया जाता है, एन इम्प्रूवमेंट इन रिलेशंस अंडर द न्यू ट्रम्प सेटअप, नए ट्रम्प सेटअप के तहत ताल्लुकात में थोड़ी सी बेहतरी आएगी।